वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। नाजरीन, अभी जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो इस वक्त लियारी के अंदर फायरिंग जारी है और अभी तक 2 लोग जख्मी भी हो चुके हैं। आज सुबह इतलात थी 2 लोगों के मर जाने की भी और अभी इस वक्त 2 लोग जख्मी हैं। अब इस 1300 स्क्वायर माइल के इस जमीन के टुकड़े के ऊपर हम देखते हैं कि क्रिमिनल गैंग्स हैं, भत्ता माफिया है, लैंड माफिया है, इसके ऊपर ड्रग माफिया है, इसके ऊपर वेपन माफिया है और हम फिर भी देखते हैं कि इसका कोई पॉलिटिकल सोल्यूशन यानी कि सियासी हल हमारे सामने नहीं आ रहा। और एवरी कपल ऑफ मंथ्स, हर तकरीबन 3 महीने बाद कोई फौज का नाम ले लेता है, कोई रेंजर्स को कहीं और तैनात करने की बात कर देता है। इसी हवाले से अभी हम बात कर रहे हैं, कल जाम सैफुल्लाह साहब सूबाई वजीर आबपाशी जो हैं उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये कहा था कि तोरी बंद के जो मुलाजिमीन हैं जब वो बंद को वापस रिकंस्ट्रक्ट करने का काम कर रहे थे तब भी उनको बाकायदा तौर पे उनसे जबरी भत्ता मांगा गया और जब उन्होंने रिफ्यूज किया तो उनके ऊपर फायरिंग भी शुरू हो गई। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अभी रऊफ सदीकी साहब, सूबाई वजीर सनअत व तिजारत हैं, और सिराज कासिम तेली साहब। वंस अगेन बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। तेली साहब, मैं आप ही से बात कर रही थी। आप कह रहे थे कि भाई जो ये भत्ता लोग लेते हैं, भत्ता खोर हैं, इनसे बात करो, इनसे पूछो या जरा तफ्तीश करो तो ये सारी लाइनें सारी सियासी जमातों तक ही जाके पहुंचती हैं मगर कोई ओनरशिप नहीं लेता। पुलिस क्या कर रही है? पुलिस इस वक्त जो कर रही थी, हमने इसीलिए इनको रिक्वेस्ट की थी आज ये जो हमने स्ट्राइक की इसमें कि आप रेंजर्स को सौंपे। जुल्फिकार मिर्जा ने आज ये वादा किया है, सारी पुलिस फोर्स साइट इंडस्ट्रियल जोन की चेंज की है और इस कमिटमेंट के साथ चेंज किया है कि वी विल सी द इम्प्रूवमेंट एवरी डे और ये क्राइम कम होगा। ये दे विल कैच एवरीबॉडी विदाउट अफिलिएशन। तेली साहब, क्या आप वाकई तौर पे उनके इस बयान के ऊपर भरोसा करते हैं? बिकॉज वफाकी वजीर दाखिला ने, अगर आप इजाजत दीजिए। जी बताइए। बात यह है मेहर कि आज वो फर्स्ट टाइम हमारे पास आए हैं, उन्होंने जिस तरह बातें की है हम वी हैव टू गिव हिम अ चांस। देखें ना, हम इंडस्ट्रियलिस्ट और क्या करें, हमने टारगेट दिया इनको कि इफ वी डोंट सी द चेंज इन द नेक्स्ट फ्यू डेज, मे बी अ वीक और 2, वी विल क्लोज डाउन। इसलिए कि अब कराची के इंडस्ट्रियलिस्ट, आपने शुरू में सही कहा कि हमारे बलबूते पे पूरा पाकिस्तान चलता है एंड वी कैन नॉट अफोर्ड टू रिस्क आवर लाइफ एनी मोर। हमारे बच्चे मारे जाए, हमारी लाइफ का थ्रेटन हो तो वी कैन नॉट। So we have made it very clear this time and we have given them a last chance कि either this should start improving day in day out. If it does not, we will definitely. अगर आप इजाजत दीजिए, अयाज सुमरो साहब हमारे साथ लाइन पे हैं, सूबाई वजीर कानून हैं। सुमरो साहब अस्सलाम वालेकुम। मेहर बुखारी साहब। सुमरो साहब, आज आपने कहा कि अगर फौज भी बुलानी पड़े ताजिरों की हिफाजत करने के लिए तो आप बुलाएंगे। क्या ये आपका पार्टी का मौकफ है या आपकी जाती राय थी? नहीं जी, ये देखें, मैंने सिराज तेली साहब से बात की थी, मुझे चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा था तो, और गवर्नर साहब ने, मैं खुद इनके पास 2 मरतबा गया हूँ। बहुत इज्जतदार अच्छे लोग हैं और हमें इनके लिए बहुत इज्जत और एहतराम है। देखिए, क्राइम की तो हम मजम्मत करते हैं, क्राइम तो अमेरिका में भी होता है, मगर हमारे एफर्ट्स को अप्रिशिएट तो करें ना। जैसे इन्होंने कहा है वैसे ही हमने किया है। हमारे फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर, फिर हमारे प्रोविंशियल मिनिस्टर होम जुल्फिकार मिर्जा साहब, हम खुद इनके पास गए हैं और पहली मीटिंग में तो मेहर बुखारी साहब, आप देखें, मैं आपको अर्ज करूं, सिराज तेली साहब तो ठंडे आदमी हैं, बहुत अच्छे आदमी, मगर हमारे चेंबर के दोस्तों ने इस तरीके से बात की। हमसे तो इस तरीके से बात करते हैं, अगर दूसरों से तो इस लहजे और इसी लैंग्वेज में बात करते तो हमें भी ये होता कि ये एहसास होता कि नहीं, इक्वल ट्रीटमेंट है। मगर जो है, मैं जब इनके पास पहले अकेला गया, मुझे सीएम साहब ने भेजा, वो एक इम्पोर्टेंट मीटिंग में थे। जैसे जैसे इन्होंने कहा, हमने स्टेप बाय स्टेप इनके मुतालबात सब मंजूर किए हैं। साहब, हम नहीं, जैसे ये कहेंगे ना, हम वो करने के लिए तैयार। नहीं, वो तो आपकी बात दुरुस्त है। ये प्यारी प्यारी बातें, एक दूसरे को बहला देना, एक दूसरे प्यारी बातें नहीं, कौन सी बातें करें? लड़ने वाली बातें करें? लड़ने वाली बातें ना करें। मैं आपको एक बात बता रही हूँ, जो बातें करें या जो वादे करें उस पर अमल दरामद कर दें सर। अगर आप इजाजत तो दीजिए, सवाल तो सुन लीजिए। वफाकी वजीर दाखिला ने आपको हमें टाइम दिया था, 30 जनवरी को उन्होंने कहा था कि 3 दिन के अंदर अंदर भत्ताखोरों को पकड़ने के लिए एक टास्क फोर्स बनाई जाएगी। बनी सर? नहीं, उन्होंने देखें, उन्हीं फोर्स को हमने एक्टिवेट किया है। इनके कहने पे जो इन्होंने कहा, हमने वो अफसर नहीं सर, वो टास्क फोर्स बनी है जो रहमान मलिक साहब ने वादा किया था भत्ताखोरों को पकड़ने के लिए 30 जनवरी को। रहमान मलिक साहब तो अभी तीसरी मरतबा इनके हमारे भाइयों के पास गए हुए हैं। हमारे जितने भी हमारे ये सनतकार और चेंबर के दोस्त हैं, सबके पास गए हुए हैं।
دیکھیں یہ ہے نا، یہ عوامی گورنمنٹ ہے، یہ اگر اچھا سمرو صاحب میرے ساتھ لائن پہ ہی رہیے ایک سیکنڈ. رؤف صدیقی صاحب، یہ ٹاسک فورس بنی ہے ابھی تک؟ میں ایک سیکنڈ رؤف صدیقی صاحب سے بات کرنے دیجیے. ایک سیکنڈ ٹیلی صاحب جی میرا پوائنٹ سن لیں. یہ رسپانس دیتے ہیں ایاز سمرو صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، مگر مسئلہ کیا ہے کہ جیسے آپ نے کہا اچھی باتیں کرنا اور عمل کرنا بڑا فرق ہے. آج میری بات میری تھوڑی سی بات سن لیں. آئی ایم ناٹ ڈینائنگ کہ وی ڈونٹ گیٹ اے پراپر رسپانس. آئی ایم ناٹ ڈینائنگ کہ آپ ہماری بات نہیں سنتے. بات یہ ہے کہ اس کا جو ریزلٹ جو ابھی تک آ رہا ہے سمرو صاحب، وہ ریزلٹ نہیں، آپ نے کہا دیکھیں مہر بخاری صاحب، ہمیں کہا کہ ہمیں پولیس رکھ کے دیں، ہم نے پولیس کی پکٹ اور چوکیاں قائم کر کے دی. پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں رینجرز آپ لگا کے دیں. میرا بڑا بنیادی سوال ہے، اس کا جواب دے دیجئے پلیز، وقت کی قلت ہوتی ہے. آج ذوالفقار مرزا نے رینجرز کا منع کر دیا اینڈ ہی ہیز ٹیکن دا ریسپانسبلٹی آن ہمسیلف کہ ہی ول میک شور کہ ہی ول امپروو. اب آپ آج نہیں تھے جب ذوالفقار مرزا صاحب تھے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پہلے وعدے کیے تھے رحمان ملک صاحب نے کیے تھے اور وہ رحمان ملک کی رسپانسبلٹی تھی. آج میں آیا ہوں اور آج کے بعد میں جوابداری لیتا ہوں. Now what do you expect us to talk to different people? نہیں، مرزا صاحب جو کرتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ کا جو بھی جائز ڈیمانڈ ہے آپ بولتے جائیں، ہم کرتے جائیں. ہماری ساری جائز رؤف صدیقی صاحب، میں آپ سے آخری سوال پوچھنا چاہتی ہوں. کا کر دیں، ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. بالکل سیفٹی کی بات ہے سر، آپ نے بھی آن ریکارڈ پھر یہ کہہ دیا بالکل کر دیں گے، مگر وہ ٹاسک فورس ابھی تک نہیں بنی. ہم بس یہ چاہتے ہیں پیار محبت سے ہی رہیے، مگر جو وعدے کرتے ہیں وہ پورے کر دیجئے. رؤف صدیقی مہر بخاری صاحب، آج تک پیپلز پارٹی نے وعدے پورے کیے ہیں. سر پیپلز پارٹی کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے 400 لوگ آپ کی جماعت سے منسلک ہیں جو بھتہ لیتے ہیں. نہیں، دوسروں کی بھی ہیں. یہ بات نہیں، آپ یہ بات نہ کریں. کس کے ہیں سر؟ ایم کیو ایم اے این پی کے ہیں؟ ہم آپ کو کن کے نام گنوائے؟ نہیں گنوا دیجئے نا، 2 اور ہی ہیں آپ کے. کن کے نام گنوائے؟ ہم ظرف والے لوگ ہیں، ہم ہر بات کو سمجھتے ہیں. چلیں، آپ یہ مانتے ہیں کہ آپ کی پارٹی میں ایٹ لیسٹ 400 سے 500 لوگ ہیں جو اس ایک باقاعدہ طور پہ کام کر رہے ہیں بھتہ وصول کرنے کا؟ الزام لگانا بہت آسان بات ہے جی. سر اگر الزام لگاتی تو آپ سے پوچھتی کیوں؟ پوچھ رہی ہوں آپ سے. نہیں، اس لیے میں کہتا ہوں کہ میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں کہتا ہوں کرائم کرنے والے کا کوئی دین ایمان، کوئی بھی مذہب، کوئی بھی سیاسی. بہت شکریہ آپ کا سمرو صاحب. صدیقی صاحب، آپ سے آخری بات پوچھوں گی. سمرو صاحب نے کہا بس ہماری جماعت نہیں ہے، دیگر جماعتیں بھی ہیں. کیا آپ لوگ مل جل کر اس کو ایفیکٹولی اس کے اوپر کام کریں گے؟ گورنر ہاؤس میں آج بھی اجلاس ہوا ہے، وعدے بڑے بڑے ہوتے ہیں ٹاسک فورسز کے، ابھی تک ایک بھی بطہ خور پکڑا گیا ہے سر؟ دیکھیے جی، میں صاحبہ میں پورے آپ کے ٹاک شو میں مسلسل یہ سن رہا ہوں کہ سیاسی جماعتوں پہ تان ٹوٹ رہی ہے کہ وہاں پر بطہ خور ہوتے ہوں گے اور جا کے ملتے ہیں. میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ اور پورے یقین کے ساتھ، کیونکہ میں یہ ایڈمنسٹریشن چلاتا رہا ہوں اور دوسرے میں پارٹی کا ایک ذمہ دار بھی ہوں، اور پورے یقین کے ساتھ ایک بات بالکل واضح طور پہ آن ریکارڈ کروڑوں لوگ سن رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کا اور سیاج علی صاحب اس کو یا تو ڈینائی کریں یا کہیں یس کہ ایک کارکن بھی، ہزاروں فیکٹریاں سندھ کے اندر ہیں اور میں اس کا وزیر ہوں، ایک کارکن، ایک یونٹ انچارج، ایک سیکٹر انچارج، کوئی ان فیکٹریوں میں ایم کیو ایم کے نام سے یا کسی بھی نام سے، لیکن ایم کیو ایم کے کارکن کی حیثیت سے کیا چندہ لینے کبھی گیا ہے؟ میں آپ کو پوری یقین کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ ایسا کوئی واقعہ. بہت شکریہ رؤف صدیقی صاحب. 3 برس میں سن لیجئے، یہ کوئی میں سیاسی اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہا ہوں، میں سیاسی بیانبازی کرتا بھی نہیں ہوں، لیکن نہیں آپ میرے صاحب. وقت ہو گیا. بہت شکریہ رؤف صدیقی صاحب. ایم کیو ایم سے تعلق رکھتے ہیں، صوبائی وزیر صنعت و تجارت ہیں. آج انہوں نے سندھ اسمبلی میں بھی کھڑے ہو کے تاجروں کی آواز اٹھائی اور آج اب وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ ایک بھی ایم کیو ایم کا بندہ اگر مل گیا چندہ کے نام پہ بھتہ کلیکٹ کرتے ہوئے تو دیکھا جائے گا. مگر آپ کو یہ بتاتی چلوں ناظرین، ایک بار پھر سیاسی گرما گرمی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت جب سے اقتدار میں آئی ہے اسی وقت سے اپنے بچاؤ میں مصروف ہے. کبھی اسے عدالت سے خطرہ رہتا ہے، کبھی متحدہ قومی موومنٹ اور جمعیت علماء اسلام اس سے بگڑ بیٹھتے ہیں. تو اب ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب اس پارٹی کو پنجاب سے نکالنے پر تلے ہوئے ہیں. ان سب جان لیوا حملوں سے یہ حکومت بچ تو گئی ہے، لیکن یہ شاید بھول گئی ہے کہ اس سارے کھیل میں 3 سال گزر چکے ہیں اور گنے ہوئے دنوں میں سے کچھ ہی دن باقی ہیں. ٹو بی پریسائز 695 دن باقی ہیں. ناظرین، شاید حکومت میں آ کے یہ بھول جاتے ہیں کہ گھڑیاں جو ہیں وہ چلنا نہیں رکتی. ہمیں لکھنا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ منڈے کو ملاقات ہوگی. ٹیک کیئر آف یور سیلز. ٹل دین، گڈ نائٹ، اللہ حافظ.